आयुष्मान वार्ड के दरवाजे पर खड़ा मुस्कुराते हुए आन को देख रहा था, जो एक औरत का चेक करने के बाद अब एक बच्चे के पास आई और स्टेथोस्कोप कानों में लगाकर बच्चे की सांसें चेक करने के बाद मुस्कुराते हुए इसका गाल चूमने लगी। ये देखकर आयुष्मान के माथे पर बल आया और मुड़कर एक मुलाजिम के पास गया। डॉक्टर आन से कहो अपने ऑफिस में आए, वहाँ इनका एक मरीज आया है। इतना कहकर आयुष्मान आन के पास ऑफिस में चला गया और आन के इंतजार करने लगा, लेकिन इसके तवक्का के बरक्स आन तो वहाँ पर नहीं आई, बल्कि घबराया सा मुलाजिम वापस आया। वो मलिक जी, डॉक्टर साहिबा कह रही हैं मरीज़ से बोलो कि कहीं और चला जाए, वो फालतू लोगों का इलाज नहीं करती। आयुष्मान ने आंखें सुकेड़ कर इस मुलाजिम को देखा कि आन को इसके यहाँ आने की खबर हो चुकी थी। डॉक्टर साहिबा से कहो कि मरीज़ कह रहा है आकर इसका इलाज करें, वरना इनका ये अस्पताल कल ही बंद करवा दूंगा। मुलाजिम फ़ौरन हाँ में सर हिलाता वहाँ से चला गया और कुछ देर के बाद आन गुस्से से दरवाज़ा खोलते कमरे में दाखिल हुई, लेकिन अपनी कुर्सी पर आयुष्मान को बैठे देखकर हैरान रह गई। मरीज़ का सुनकर वो सोच रही थी कि अज़म चौधरी एक बार फिर इसे परेशान करने आ चुका था, लेकिन आयुष्मान को देखकर इसने सुख का सांस लिया था। आप यहाँ मान? आयुष्मान ने मुस्कुराते हुए इसे मोहब्बत भरी नज़रों से देखा। क्या बात है डॉक्टर साहिबा, जिसने ये अस्पताल बनवाया है अब इसे ही इलाज करवाने कहीं और जाना पड़ेगा? नहीं मान, ऐसी बात नहीं, मुझे लगा कि इलाज। अचानक ही ख्याल आने पर आन ने परेशानी से आयुष्मान को देखा और जल्दी से इसके करीब आकर इसका हाथ पकड़कर देखने लगी। क्या हुआ मान, आप ठीक तो हैं? कहीं चोट लगी है क्या? बताएं मुझे, क्या हुआ है आपको? आन की बेचैनी और मोहब्बत पर आयुष्मान के लब शान से मुस्कुरा दिए। तुम्हारे होते हुए मुझे कुछ हो सकता है आन, तुम मेरी सांसों के चलने की वजह हो, बस कभी मुझसे दूर मत जाना, वरना तुम्हारा मान बेजान हो जाएगा और ख़त्म हो जाएगा। आयुष्मान के लफ्ज़ों में वाज़िया मोहब्बत महसूस करके आन की पलकें नम हो गई। मैं आपसे क्यों दूर जाऊंगी मान, के अपनी धड़कन से भी दूर हुआ जाता है, आन ने इससे फासला कायम करते हुए कहा, और आयुष्मान जान लुटाती नज़रों से आन को देख रहा था। जानती हो आन, जब तुम पैदा भी नहीं हुई थी तब मेरे बाबा ने मुझे ये कहा था कि दुआ करो तुम्हारे चचा के यहाँ एक प्यारी सी परी पैदा हो, अगर ऐसा हुआ तो वो परी तुम्हारी होगी। आन इसकी बात पर अपना चेहरा झुका गई। मुझे वो परी चाहिए थी आन, इसलिए मैं जो भी अच्छा काम करता तो हर किसी से यही कहता कि दुआ करे मेरे चचा के यहाँ परी पैदा हो। अर्शमान उठकर आन के पास आया और इसके हाथ अपने हाथों में थाम लिए। जानती हो, जिस दिन तुम पैदा हुई और मैंने पहली मर्तबा तुम्हें देखा तो क्या हुआ था? आन ने सवालिया नज़रें उठाकर अर्शमान को देखा। इसकी मोहब्बत हमेशा ही आन को बेजुबान कर दिया करती थी। 6 साल के इस बच्चे ने मोहब्बत लफ्ज़ के मतलब को समझा था आन। इश्क की मूरत को अपने नन्हे हाथों में सुई छोटी सी जान में देखा था। अर्शमान की बात पर आन की पलकें नम हुई थी। अर्शमान का ये इश्क ही तो इसे मोतबर रखे हुए था, वरना माँ बाप की मोहब्बत से महरूम वो तो शायद अपनी माँ के साथ ही मर जाती। तुम्हारे इस दुनिया में आने से पहले मैंने तुम्हें चाहा था आन मलिक, अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा अजीज़ हो तुम मुझे। अर्शमान ने आन का हाथ अपने होठों तक ले जाना चाहा तो आन ने घबराकर अपना हाथ खींच दिया। इसकी हरकत पर अर्शमान की आंखें जुनून से गहरी हो गई। कुछ ही दिन रह गए हैं जाने अर्शमान, फिर भरपूर इस्तेहकाक से तुम्हें मान शर्म करे। आन ने आंखें फैलाकर कहा तो अर्शमान हंस दिया। चाहती हो कि शर्म करूं तो फिर सब काम छोड़ो और मेरे साथ चलो, कहा। आन ने अपना सफ़ेद कोट उतारकर एक कुर्सी की पुश्त पर रखते हुए पूछा। शॉपिंग करने में चाहता हूँ, तुम शादी की हर चीज़ अपनी पसंद की लो, बल्कि सोचता हूँ शादी से पहले हमारे कमरे का इंटीरियर भी चेंज कर लेते हैं। क्या ख्याल है तुम्हारा? आन ने फ़ौरन इनकार में सर हिला दिया। आपकी शादी बड़ी अम्मी बड़े बहुत शौक से करना चाहती हैं मान, और मैं चाहती हूँ कि वो हर चीज़ अपनी पसंद से करें, जो इनकी पसंद होगी मुझे मंजूर होगी। अर्शमान ने आंखें सुकेड़ कर इसे देखा तो वो करती रहें जो करना है, कौन मना कर रहा है इन्हें? जो वो लेंगे तुम्हारे लिए वो सब तुम्हारा होगा, लेकिन मैं तुम्हें भी तुम्हारी पसंद पसंद की हर चीज़ दिलाऊंगा। इतना पैसा है मेरे पास कि माँ और बीवी दोनों की ख्वाहिशात को पूरा कर सकूं। आन ने गहरा सांस लेकर अर्शमान को देखा। वो जानती थी कि वो इसकी एक नहीं सुनेगा। ठीक है, जैसी आपकी मर्ज़ी। आयुष्मान को मुस्कुराता देख आन भी मुस्कुरा दी। तो चलो चादर लो, चलते हैं। फिर आन ने असबाब में सर हिलाया। तभी आयुष्मान की जेब में पड़ा मोबाइल बजने लगा तो आयुष्मान ने गहरी सांस लेकर कॉल पिक करते हुए मोबाइल कान से लगाया। साहब, वो एक मसला हो गया है। अपने ख़ास आदमी की बात पर आयुष्मान के माथे पर बल आए। क्या हुआ? आयुष्मान ने आन की तरफ देखा, जो खुद भी परेशानी से इसे देख रही थी। साहब, वो अज़म चौधरी का ख़ास आदमी गुलाम डेरे आया था आपसे मिलने। इसने कहा शायद साहब की छोटी बेटी अज़म चौधरी के इनके पास है, इसके पास आपकी गाड़ी से एक औरत और बच्चे को कुचल दिया और कल इसे जिरगे में सजा दी जाएगी। ये बात सुनकर आयुष्मान की पकड़ मोबाइल पर इतनी मजबूत हो गई कि आन को लगा मोबाइल इसके हाथ में ही चटक जाएगा। कॉल बंद करके आयुष्मान ने मोबाइल गुस्से से मेज़ पर मारा तो आन सहम कर इसे देखने लगी। क्या हुआ मान?
आन परेशानी से अरशमान की आंखों में गुस्से और उसकी तनी हुई रगों को देखने लगी। वो लड़की मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा इसे, इतना कहकर अरशमान गुस्से से उठा और वहां से चला गया, जबकि आन परेशानी से अपना दिल थाम कर रह गई। इस लड़की से तो वो समझ चुकी थी कि अरशमान लीजा की बात कर रहा है, लेकिन परेशानी की बात तो ये थी कि अब इसने क्या कर दिया था। तुम जाहिल इंसान, बेवकूफ़ हो क्या? तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रहा कि ये औरत इसका बेटा ड्रामा कर रहे हैं? सच कहती हूँ, छोड़ दो मुझे, वरना ऐसा हाल करूँगी ना तुम्हारा कि तुम सोच भी नहीं सकते। लीजा ने अपने हाथ छुड़वाने की कोशिश करते हुए कहा, जो एक रस्सी से बंधे एक कमरे के कोने में इसे बेबस किए हुए थे, जबकि वो आदमी जिसने लीजा को पकड़ा था वो शांत से कुर्सी पर बैठा था, इस औरत को देख रहा था जो अभी भी अपने बेहोश बेटे को बाहों में उठाए रो रही थी। बहरे हो गए हो क्या? सुनाई नहीं देता? मैं अरे बस। अज़म के चिल्लाने पर लीजा खामोश होकर हक्की बक्की से इसे देखने लगी। पता नहीं तब से क्या खटपट लगा रखी है बीबी जी। जब मैंने तुम्हें नहीं समझ सकता तो मुझे नहीं समझ सकती, तो अपनी बकवास बंद रखो ना। एक तो इतनी अंग्रेजी मेरे उस्ताद मुझे नहीं सुना सके जितनी तुम इतनी देर में मुझे सुना चुकी हो। असम ने उलझन से कहा तो लीजा दांत किचकिचा कर इसे देखने लगी। मुझे समझ नहीं आ रहा तुम क्या कह रहे हो, पागल आदमी। लीजा के चिल्लाने पर अज़म ने आंखें सुकेड़ कर इसे देखा। वैसी हैरत है कि तुम मेरी आन की सुतीली बहन हो। कहाँ वो और कहाँ तुम, साए के बराबर नहीं तुम इसके। अज़म ने लीजा को सर से लेकर पाँव तक देखते हुए कहा। इसमें कोई शक नहीं था कि वो लड़की बेइंतहा खूबसूरत थी। मगरबी रंगत के सुर्ख सफ़ेद चेहरे पर मशरक़ी तीखे नशूश और शहद रंग की आंखें, इस पर कमर तक आते भूरे बाल जो कहीं कहीं से सुनहरे भी थे, जैसे इसने किसी महंगे सैलून से इसकी फिटिंग करवाई थी। इस सब पर इस शर्ट और ट्राउज़र में इसके दरमियानी कद का नाजुक वजूद काफ़ी दिलकश मालूम होता था, लेकिन इतनी हसीन होने के बावजूद वो सामने मौजूद शख्स के लिए आन के मुकाबले में कुछ नहीं थी। प्लीज़ मुझे जाने दो, मैं भीख मांगती हूँ। ना चाहते हुए भी लीजा की आवाज़ रुन चुकी थी। बस कर दे यार, अंग्रेज़ी बोलना ऐसा लग रहा है अंग्रेज़ों की गंदी फिल्म देख रहा हूँ। अज़म की बात पर एक हल्की सी हंसने की आवाज़ आई तो अज़म ने आंखें सुकेड़ कर औरत की गोद में मौजूद बच्चे को देखा, जो अज़म के देखते ही अपनी हंसी दबाता फिर से बेहोश हो चुका था। यह देखकर अज़म के लब मुस्कुरा दिए। मैं वापस आ गया। गुलाम जो अरशमान को पैगाम भिजवाने गया था, इसने अज़म के डेरे के इस कमरे में दाखिल होते हुए कहा। ओह थैंक गॉड, अल्लाह का शुक्र है। अज़म और लीजा एक साथ बोले तो गुलाम हैरत से दोनों को देखने लगा। वाह, अपना आप इतना कीमती कभी नहीं लगा। वाह गुलाम में कदर देख यहाँ अपनी, गुलाम ने कंधा झाड़ते हुए कहा तो अज़म इसे घूरने लगा। प्लीज़ मिस्टर, इस अनपढ़ जाहिल इंसान को बताओ कि ये दोनों बिल्कुल ठीक हैं। मुझे यहाँ से जाने दे। लीजा की बात पर इसने परेशानी से अज़म की जानिब देखा और लीजा की कई बात उर्दू में दोहरा दी। तो क्या अगर बेचारी मर जाते तो होना था मुझे सुकून। गुलाम की ये बात इंग्लिश में बताने पर लीजा दांत किचकिचा कर रह गई। ब्लडी इलिटरेट, फिज़ोक्फेद, स्काउंड्रल, इडियट मैन। लीजा इसे कितनी ही गालियाँ निकाल चुकी थी और गुलाम मुँह खोले इस लड़की को देख रहा था। क्या कहा इसने? गुलाम ने परेशानी से अज़म को देखा। अब वो इसे क्या बताता कि वो लड़की से जाहिल, संकी, बदमाश और पागल आदमी कह चुकी थी। चौधरी जी, वो भीख मांग रही कि इसे माफ़ कर दें, आपको आपकी अच्छाई का वास्ता। अज़म ने आंखें सुकेड़ कर लीजा को देखा। इसकी शक्ल से तो ऐसा लग रहा है कि ये वो बात कह रही है। शक्ल तो ऐसे बनाई है जैसे मुझे माँ बहन की गालियाँ निकाल रही हो। गुलाम ने बहुत मुश्किल से अपनी हंसी को दबाते हुए इनकार में सर हिलाया। खबर पहुंचा दी थी तुमने अरशमान मलिक को? गुलाम ने फौरन इस बात में सर हिलाया। जी, उम्मीद है वो किसी भी वक्त यहाँ पहुँचता ही होगा। अज़म के होठों पर शातिर मुस्कुराहट आई। अब बस इसे अरशमान मलिक के यहाँ पहुँचने का इंतज़ार करना था। वो हेलो, मैं अभी भी यहाँ हूँ या भूल गए? मुझे आखिर कब तक मुझे यहाँ रखने का इरादा है? तुम दोनों खाते को शराफत से मुझे जाने दो। मैं यार गुलाम, पहले इसके मुंह पर टेप लगाकर इसकी पटर पटर बंद कर दो। दिमाग ख़राब हो गया मेरा इतनी अंग्रेज़ी सुन सुन के। गुलाम ने हैरत से अज़म को देखा कि शायद वो मजाक कर रहा हो, लेकिन इसकी आंखों में संजीदगी देखकर गुलाम ने गहरा सांस लेते हुए एक कपड़े का टुकड़ा उठाकर पकड़ा और लीजा के पास आ गया। इसके हाथ में वो कपड़ा देखकर लीजा की आंखें खौफ से फैल गईं। ऐसा सोचता भी मत, मैं बता रही हूँ, अच्छा नहीं होगा, मैं तुम पर केस कर। लीजा का जुमला पूरा होने से पहले ही गुलाम ने इसका मुंह कपड़े से बांध दिया और लीजा किसी घायल परिंदे की तरह झटपटाने लगी, लेकिन गुलाम उसे नज़रअंदाज करता अज़म की जानिब मुतवज्जा हो गया। चाहते क्या हो तुम अज़म? अरशमान इस लड़की के बदले में तुम्हें वो कभी नहीं देगा जो तुम्हें चाहिए। इस बात पर अज़म की आंखों में जुनून उतरा।
جانتا ہوں، میں تو بس اسے نیچے دکھانا چاہتا ہوں۔ غلام کل جب ملکوں کی یہ وہ لائی تھی چوزی جرگے میں کھڑی ہوگی تو سوچ ارشمان ملک کا غرور کیسے مٹی میں مل جائے گا۔ غلام نے گہرا سانس لے کر اپنے دوست کو دیکھا۔ عظم، کیا یہ نفرت کبھی ختم نہیں ہوگی؟ میں نے کتنی بار تم سے کہا ہے، جو ہوا اس پر نظر ثانی۔ عظم کے بری طرح گھونٹنے پر غلام خاموش ہو کر اپنا سر جھکا گیا۔ یہ نفرت ہم میں سے ایک کی موت کے ساتھ ہی ختم ہوگی۔ غلام گہرا سانس لے کر رہ گیا۔ وہ جانتا تھا اس معاملے میں بحث بیکار تھی۔ ایک آواز پر ان دونوں کا دھیان لیزا کی جانب گیا، جو ہونٹوں پر بندھی پٹی کے پیچھے سے کرا رہی تھی۔ چوزی کے جسم میں شیرنی ہے یہ۔ غلام عظم کی بات پر ہنس دیا۔ کچھ دیر کے بعد ہی انہوں نے باہر کچھ گاڑیاں رکنے کی آواز سنی اور پھر ارشمان ملک غصے کے عالم میں اس کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی انگارہ آنکھوں سے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ عظم کی جان ہی لے لے گا۔ لیزا کی دبی دبی آواز پر ارشمان کی نظر اس پر پڑی تو غصے میں مزید اضافہ ہو گیا۔ آج تم نے ہر حد پار کر دی ہے عظم چودھری، تمہاری اتنی جرأت کہ تم ملکوں کی بیٹی کو یوں باندھ کر رکھو۔ ارشمان نے آگے بڑھ کر عظم کو گریبان سے جکڑنا چاہا، لیکن اس سے پہلے ہی عظم کے آدمی بندوقیں پکڑ کر آگے ہو چکے تھے۔ ملکوں کی بیٹی اس عورت کی مجرم ہے ارشمان ملک، اور اس کا فیصلہ تو اب جرگے میں ہی ہوگا۔ ارشمان نے تیکھی نگاہوں سے اس عورت کو دیکھا جو اپنی گود میں اپنے بچے کو اٹھائے رو رہی تھی۔ اس معمولی عورت کی خاطر ملکوں کی عزت جرگے میں نہیں جانے والی چودھری۔ قانون سب کے لیے برابر ہوتا ہے ملک۔ ارشمان اب باقاعدہ اپنے دانت کھچکھچا کر عظم کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے اپنی جیب سے چند ہزار کے نوٹ نکال کر اس عورت کی جانب بڑھائے۔ یہ پیسے رکھو پاس اور بھول جاؤ کہ تم کسی گاڑی سے ٹکرائی تھی۔ عورت اپنا مقصد پورا ہوتا دیکھ فوراً رونا بند کر کے وہ پیسے تھام گئی اور اپنے بیٹے کو ہلایا، جس پر اس کا بیٹا فوراً اٹھ کر اس کے ساتھ چل دیا۔ ارشمان نے جتلاتی نظروں سے عظم کو دیکھا۔ جب کوئی شکایت ہی نہیں تو کیسا جرگہ؟ یہ قصہ چند نوٹوں سے یہیں ختم چودھری۔ اتنا کہہ کر ارشمان لیزا کے پاس گیا اور اس کے ہاتھ کھولنے کے بعد اس کے منہ پر بندھی پٹی بھی اتار دی۔ کسی کا سہارا پا کر لیزا کی ساری بہادری ختم ہوئی تھی اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ بس رونا بند کرو، کچھ نہیں ہونے دوں گا میں۔ ارشمان کے دلاسے پر لیزا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ارشمان اس کی کونی پکڑ کر اسے وہاں سے لے جانے لگا۔ تم اسے نہیں لے جا سکتے ارشمان ملک، اس لڑکی نے گاؤں کا اصول توڑا ہے۔ ارشمان نے مڑ کر غصیل نظروں سے عظم کو دیکھا۔ گاؤں کے کچے راستے پر گاڑی چلانا منع ہے کیونکہ وہاں سے لوگ پیدل گزرتے ہیں، اور یہ لڑکی وہاں پر گاڑی بھگا رہی تھی۔ ارشمان کے چہرے پر اضطراب دیکھ کر عظم مسکرا دیا، کیونکہ اس اصول سے ارشمان بھی اچھی طرح واقف تھا۔ یہ یہاں نہیں آئی ہے، یہ کوئی بہانہ نہیں ہوا۔ تمہیں اپنی عورت کو یہاں کے اصول بتانے چاہیے تھے۔ ارشمان کی بھیجی مٹھیاں دیکھ کر عظم کے چہرے پر فاتحہ مسکراہٹ آئی۔ پکڑ لو اس لڑکی کو، کل جرگے میں سے گاؤں کا اصول توڑنے کی سزا دی جائے گی۔ عظم کے حکم دیتے ہی ایک آدمی ان کی جانب آیا تو لیزا سہم کر ارشمان کے قامتی وجود کے پیچھے چھپ گئی، لیکن جیسے ہی اس آدمی نے لیزا کو پکڑنے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، ارشمان نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں جکڑ گیا۔ پھر کبھی ملکوں کی عزت کو چھونے کی سوچنا بھی مت۔ اتنا کہہ کر ارشمان نے ہاتھ کو جھٹکا دیا۔ تکلیف کی شدت سے وہ آدمی چیختے ہوئے زمین پر بیٹھ گیا اور لیزا حیرت سے ارشمان کو دیکھنے لگی، جو اپنے ہاتھ کے ایک جھٹکے سے اس آدمی کی کلائی توڑ چکا تھا۔ چلو یہاں سے۔ ارشمان نے لیزا کا ہاتھ پکڑا، جو بھی ہکی بکی سے آنکھیں پھیلائے ارشمان کو دیکھ رہی تھی۔ غلام نے آگے بڑھ کر ارشمان کو روکنا چاہا، لیکن عظم کا ہاتھ اٹھا ہوا دیکھ کر وہیں رک گیا۔ وہ اسے لے جا رہا ہے عظم، تم روکتے کیوں نہیں اسے؟ غلام نے حیرت سے عظم کو دیکھا، جس کے چہرے پر عجیب مسکراہٹ تھی۔ کیا ہوا، مسکرا کیوں رہے ہو؟ غلام کو لگا اس کا دوست پاگل ہو چکا ہے۔ تم نے اس کی لڑکی کی آنکھیں نہیں دیکھی غلام؟ اس کی آنکھوں میں ارشمان کے لیے وہی جنون اور چمک تھی جو میری آنکھوں میں آن کو دیکھ کر ہوتی ہے۔ غلام کی حیرت میں یہ بات جان کر مزید اضافہ ہو گیا۔ اب مجھے آن کو پانے کے لیے محنت نہیں کرنی پڑے گی غلام، تم دیکھنا میرا کام یہ لڑکی کر دے گی۔ جتنی آگ اس میں بھری ہے، یہ اپنی چاہت حاصل کر کے ہی دم لے گی۔ عظم نے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیا۔ ارشمان ملک جانتا بھی نہیں تھا کہ وہ کہاں پھنس چکا ہے۔ اب مزہ آئے گا بہت اس کھیل میں، غلام میں بہت۔ غلام اب کی بار مسکرایا نہیں تھا، بلکہ پریشانی سے عظم کو دیکھ رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ پھر سے ایسا کچھ ہو جو سب برباد کر کے رکھ دے۔ کنیز چارپائی پر بیٹھی روتے ہوئے اپنے پیر دبا رہی تھی، جو بری طرح سے دکھ رہے تھے، لیکن جن ہاتھوں سے وہ اپنے پیر دبا رہی تھی وہ ہاتھ تو پیروں سے بھی زیادہ درد کر رہے تھے، اور انہیں دبانے والا کوئی نہیں تھا۔ اپنی بے بسی محسوس کر کے کنیز پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس نے سارا دن کام کر کے گزارا تھا۔ راجدہ نے اس سے حویلی کا ہر کونا صاف کروایا تھا، اور وہ نازک پھول سی لڑکی جو اپنی ماں
بہن کے ایک چھوٹے سے کام کہنے پر رونے لگ جاتی تھی۔ آج سارا دن کام کرنے کے بعد اس کے جسم کا جوڑ درد سے ٹوٹ رہا تھا۔ اماں بہت تھک گئی ہوں میں، اتنا درد ہو رہا ہے میرے ہاتھوں میں۔ کنیز نے اپنے نازک ہاتھوں کو دیکھا جو فرش پر پونچا لگانے کی وجہ سے سرخ ہو رہے تھے۔ تم نے تو کہا تھا سائیں جی اچھے ہیں اماں، وہ فرشتہ ہیں جنہوں نے میری مدد کی، تو انہوں نے مجھ سے اتنا کام کیوں کروایا؟ کنیز نے روتے ہوئے شکوہ کیا، لیکن اس کا شکوہ سننے کے لیے وہاں کوئی نہیں تھا۔ اگر اس کی ماں اسے یوں روتے دیکھ لیتی تو اپنے سینے سے لگا کر چپ کروا دیتی، لیکن بابل کے گھر سے رخصت ہونے کے بعد اسے سینے سے لگا کر چپ کروانے والا کوئی نہیں تھا۔ شاید یہی تو تھا ہر باپ کی لاڈلی کا مقدر کہ اپنی شہزادی کو باپ دنیا کی دھوپ سے بچا بچا کر کسی نازک پھول کی طرح پالتا ہے۔ رخصت ہونے کے بعد وہ نازک انگاروں پر گھسیٹی جاتی ہے۔ کنیز نے اپنے دکھتے ہاتھوں پر پھونک ماری اور پھر انہیں اپنے سینے سے لگا کر رونے لگی۔ پتہ ہے اماں، سائی جی یہاں آ کر ایک بار بھی مجھ سے ملنے نہیں آئے، انہوں نے تو مجھے دیکھا بھی نہیں۔ شاید وہ بھول گئے ہیں کہ میں ان کی۔ کنیز کے الفاظ فوراً اس کے حلق میں اٹک گئے۔ سلطان کا دیا حکم یاد آیا۔ ان کی میٹ کو ان کا یہ محل بالکل اچھا نہیں لگا اماں، بالکل اچھا نہیں لگا۔ کنیز چارپائی پر لیٹ گئی اور تکیہ اپنی مٹھی میں بھیج کر سسکتے ہوئے رونے لگی۔ مجھے یہاں نہیں رہنا اماں، نہیں رہنا۔ میرا وہ چھوٹا سا گھر اس محل سے بہت اچھا تھا۔ مجھے اپنے پاس واپس بلا لو اماں، واپس بلا لو۔ کنیز نے روتے ہوئے سرگوشی کی اور کتنی ہی دیر اس کی سسکیاں اس چھوٹے سے کمرے میں گونجتی رہی تھیں۔ آخر کار یوں ہی اپنی پلکوں پر آنسو سجائے تھکن سے چور وہ کب سو گئی۔ اسے اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہوا، ابھی نہ جانے کس وقت اس نازک پھول پر کتنے ظلم ڈھانے تھے۔ رات کے سائے آسمان پر چھا رہے تھے جب ارشمان کی گاڑی ملکوں کی حویلی کے باہر رکی۔ لیزا ابھی بھی خاموشی سے فرنٹ سیٹ پر بیٹھی تھی۔ گاڑی سے نکل کر ارشمان نے لیزا کی سائیڈ کا دروازہ کھولا اور اسے کلائی سے پکڑ کر باہر نکالتے ہوئے سیدھا اس کی کمرے کی جانب چل دیا۔ کمرے میں پہنچ کر ارشمان نے لیزا کو جھٹکے سے چھوڑا، جس کی شدت برداشت نہ کرتے ہوئے وہ بیڈ پر جا گری۔ آج تم نے ہر حد پار کر دی، جانتی ہو کیا ہوتا اگر وہ چودھری تمہیں کل جرگے میں لے جاتا تو ملکوں کی عزت آن سب خاک میں مل جاتا۔ لیزا ہکی بکی سے ارشمان کو دیکھنے لگی۔ جرگے والی بات تو اس کے سر سے گزر گئی تھی، لیکن پھر بھی وہ خاموش رہی۔ میں تمہیں آخری بار وارن کر رہا ہوں، اگر اب تمہاری وجہ سے ایسا کچھ ہوا تو سچ کہتا ہوں جان لے لوں گا تمہاری، اور ایسا کرتے ہوئے ایک بار بھی نہیں سوچوں گا کہ تم آن کی بہن ہو۔ اتنا کہہ کر ارشمان کمرے سے باہر نکل گیا اور لیزا کتنی ہی دیر وہیں بیڈ پر بیٹھی رہی۔ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی کہ آج ارشمان کا چلانا اسے برا کیوں نہیں لگا۔ خود سے ایسے بات کرنے والے کا تو وہ منہ توڑ کر رکھ دیتی تھی، تو آج کیوں اس کی ہر بات چپ چاپ سنتی رہی تھی۔ لیزا کی نظر کلائی پر پڑی اپنی، جہاں کی نازک جلد پر ارشمان کی سخت پکڑ کا لال نشان باقی تھا۔ لیزا نے ہاتھ اٹھا کر دیکھا، اسے اس ہلکے سے نشان پر ارشمان سے نفرت نہیں ہو رہی تھی، اور وجہ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ لیزا کو وہ پل یاد آیا جب اس تک پہنچتے ہاتھ کو ارشمان اپنی کلائی کے ایک جھٹکے سے توڑ چکا تھا۔ وہ منظر یاد کر کے لیزا کے ہونٹ خود بخود مسکرا دیے۔ ارشمان نے اس آدمی کو کچھ کہا بھی تھا جو لیزا، لیکن ارشمان کے لہجے کے رعب نے اسے اندر تک سرشار کر دیا تھا۔ تمہاری جو روڈنس مجھے بری لگتی تھی آج وہی دلکش لگ رہی ہے۔ لیزا اپنی کلائی کے نشان کو مسکرا کر دیکھتے ہوئے کہا، بچ کے رہنا مجھ سے بیڈ بوائے، بہت خطرناک ہوں میں۔ لیزا گہرا سانس لے کر بیڈ پر لیٹ گئی اور اپنے چہرے پر مسکان سجائے گلے میں موجود چین سے کھیلتے ہوئے ارشمان کے بارے میں سوچنے لگی۔ اس نے ایک پل کے لیے بھی یہ نہیں سوچا کہ جس شخص کے بارے میں وہ سوچ رہی ہے وہ اس کی بہن کا ہونے والا شوہر تھا، اس کی بہن کی ملکیت تھا۔ وہ خود غرض سی لڑکی صرف اپنے اس دل کی بات مان رہی تھی جسے ارشمان ملک کو اپنوں کو محفوظ رکھنے کی ادا بھا گئی تھی۔